अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। जनरल मुशर्रफ अब इस दुनिया में नहीं, मगर उनके इक़दामात, उनकी कार्रवाइयों और उनके दौर के जो भी इक़दामात थे, उनकी गूंज आज भी सुप्रीम कोर्ट में सुनाई दे रही है। जनरल मुशर्रफ पाकिस्तान की तारीख के पहले फ़ौजी हुक्मरान और डिक्टेटर थे जिनको आइन से संगीन गद्दारी के जुर्म में सज़ाए मौत सुनाई गई, मगर उनकी सज़ाए मौत पे अमल दरामद होने से पहले वो आज खुद ही इस दुनिया से रुखसत हो गए अदालत के बाद, और फिर उनको वापस लाया गया और उनको मुख्तसर फ़ौजी एजाज़ के साथ दफनाया गया। आज सुप्रीम कोर्ट में जनरल मुशर्रफ को दी गई 4 साल पुरानी सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ अपीलों की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट का एक खसूसी बेंच, जो कि 4 रुकनी बेंच था, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा कर रहे थे, उन्होंने 2 मामलात पे आज कार्रवाई की। एक तो जनरल मुशर्रफ की ज़िंदगी में दायर की गई उनकी अपीलें थी, जो उनके मरने के बाद अब उनके वकील बैरिस्टर सलमान सफ्दर के मुताबिक उनके अहल खाना और उनके जो कानूनी वरसा हैं, उनकी हदायत के बगैर वो ये इस अपील को आगे नहीं बढ़ा सकते। और मज़ीद वक्त मांगा बैरिस्टर सलमान सफ्दर ने कि वो उनके अहल खाना से रब्ता नहीं हो पा रहा और उनको तकरीबन 1 हफ़्ते का वक्त दिया जाए, जिस पे चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और उनके साथी 3 जजेज़ ने उनको मशवरा दिया कि वो इस केस में किसी किस्म की मज़ीद इंस्ट्रक्शंस लेने की उनको ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये एक सज़ा के ख़िलाफ़ अपील है और कोई भी लीगल या कानूनी वारिस नहीं चाहेगा कि उनके जो बुजुर्गवार थे उनको जो सज़ाए मौत दी गई है वो बरकरार रहे, क्योंकि ये एक स्टिग्मा है, एक दाग है जिसको ख़त्म करना ज़रूरी है। और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर जनरल मुशर्रफ का नाम के साथ से जनरल का रैंक भी जा सकता है, और जो मुराद और जो पेंशन और जो अवार्ड और जो तमगे और जो सितारा उनको मिले हैं उनकी ज़िंदगी में, वो तमाम भी चले जाएंगे, क्योंकि वो एक सज़ा याफ्ता आइन के मुजरम तारीख़ में याद रखे जाएंगे। और अदालती फ़ैसलों के मुताबिक किसी भी ऐसे कौम के मुजरम को किसी किस्म का रैंक उनके नाम के साथ इस्तेमाल नहीं हो पाएगा, और ना ही जो मुराद सरकार की तरफ से उन्हें मिली थी वो मुराद उसका वो इस्तेमाल कर सकेंगे। तो इसलिए बैरिस्टर सलमान सफ्दर ने फिर भी मज़ीद वक्त मांगा है और वो उनको वो वक्त मिल गया है। ताहम जो एक दूसरा अहम मामला था, लाहौर हाई कोर्ट ने अचानक ही जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, जस्टिस अमीर हुसैन भट्टी और एक तीसरे जज थे जहांगीर मसूद, जो कि अब शायद रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने एक जनरल मुशर्रफ को जब सज़ाए मौत सुना दी जा चुकी थी तो उसके चंद हफ्तों बाद ही लाहौर हाई कोर्ट से ये फ़ैसला आ गया कि ये जो जनरल मुशर्रफ को सज़ाए मौत सुनाने वाला खसूसी ट्राइब्यूनल है, खसूसी अदालत है, जिसकी सरबराही मरहूम पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वक़ार सेठ कर रहे थे, वही गैर आइनी है, वही ट्राइब्यूनल ही गैर कानूनी था। मगर इसके ऊपर बहुत से सवाल उठे, शकूक व शुबात हुए, और लोग भी हैरान हुए कि एक खसूसी अदालत जो इस्लामाबाद में काम कर रही थी, कई साल से काम कर रही थी और अपना फ़ैसला भी सुना चुकी, सज़ा भी दे दी उसने जनरल मुशर्रफ को, तो अचानक लाहौर से किसी ने कैसे एक रिट दरख्वास्त दायर करके इस ट्राइब्यूनल के आइनी हैसियत के ख़िलाफ़ फ़ैसला ले लिया। तो इस वाले से भी कुछ वकला, एडवोकेट तौफीक अहमद, जिनके वकील एडवोकेट हामिद खान थे, उन्होंने और पाकिस्तान बार कौंसिल ने लाहौर हाई कोर्ट के उस फैसले को चैलेंज कर रखा था। उनकी अपीलें भी आज सुप्रीम कोर्ट में सुनी गई। तो जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का रिकॉर्ड भी मंगवा लिया था। उस रिकॉर्ड का जो फाइल रिकॉर्ड है उसमें भी कुछ इंकशाफात हुए हैं। रजिस्ट्रार जो थे लाहौर हाई कोर्ट के उन्होंने कुछ एतराज़ात लगाए थे, बज़ाहिर उन एतराज़ात का भी फ़ैसला नहीं किया गया। और ये इंकशाफ भी हुआ कि जब लाहौर हाई कोर्ट में ये रिट फाइल की गई, बज़ाहिर मैनिपुलेशन हुई रिट फाइलिंग सिस्टम की, और बड़े हंगामी बुनियादों पे ये रिट फाइल की गई, बड़े मशकूक अंदाज से फ़ाइल की गई, और फिर उन्हें एक सिंगल जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के सामने लगा दिया गया, और कई दिनों तक वो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी अकेले ही जो है इस रिट की समाअत करते रहे। और फिर पूरा केस तैयार करके उन्होंने चीफ जस्टिस को फिर लिखा कि अब इस पर 3 जज बैठा दिए जाए, और फिर 3 जजेज़ ने वो फ़ैसला सुनाया कि जनरल मुशर्रफ को सज़ाए मौत देने वाली जो अदालत है, खसूसी अदालत, वही गैर आइनी है। उसका फ़ैसला उस अदालत को ही कालअदम करार दिया, तो जिसके ख़िलाफ़ आज सुप्रीम कोर्ट में अपील थी। बहरहाल चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने इस बात की तरफ इशारा किया, एडवोकेट हामिद खान को उससे कहा कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। क्या वो ये बता सकते हैं कि तारीख़ में पहले कभी लाहौर हाई कोर्ट ने इस्लामाबाद में काम करने वाली किसी खसूसी अदालत के ख़िलाफ़ ऐसा फ़ैसला दिया हो जो उसकी जुरिस्डिक्शन में नहीं आते? और फिर ये भी एडवोकेट हामिद खान ने दलाइल देते हुए कहा कि जनाब लाहौर हाई कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के
جو جنرل مشرف کے کیس سے متعلق کچھ فیصلے تھے ان فیصلوں کو بھی ڈس ریگارڈ کیا، نظر انداز کیا۔ سپریم کورٹ میں بار بار جنرل مشرف کا معاملہ آیا اور سپریم کورٹ نے بار بار یہ حکم دیا کہ پہلے یہ کہ جنرل مشرف کی غیر حاضری میں بھی ان کا ٹرائل جو ہے جلد سے جلد مکمل کیا جائے۔ اس کے بعد یہ کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ صرف جنرل مشرف کے خلاف ہی ٹرائل کیا جائے، کیونکہ جنرل مشرف کے وکلا چیلنج کرتے تھے کہ جنرل مشرف کے جو ساتھی تھے ان کے خلاف بھی ٹرائل کیا جائے آئین سے سنگین غداری کا آرٹیکل 6 کا، تو اس سے بھی سپریم کورٹ نے کہا نہیں۔ اور پھر سب سے بڑھ کے یہ کہ 31 جولائی 2010 کے فیصلے میں سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا تھا کہ جنرل مشرف نے جو 3 نومبر 2007 کو ہنگامی حالت نافذ کی تھی، ایمرجنسی نافذ کی تھی، وہ آئین سے سنگین غداری کے مترادف تھی۔ تو سپریم کورٹ کے ان تمام فیصلوں کے ہوتے ہوئے ایک ہائی کورٹ کیسے سپریم کورٹ کے ان فیصلوں کی نفی کر سکتی ہے یا ان فیصلوں کو ختم کر سکتی ہے؟ تو یہ وہ سوالات ہیں جن کے اوپر ابھی بحث جاری ہے۔ یہ معاملہ اب کل دوپہر 11:30 بجے تک چلا گیا ہے اور کل ہی اس حوالے سے مزید بحث بھی ہونی ہے۔ بہرحال بیرسٹر سلمان صفدر جو کہ جنرل مشرف مرحوم کے وکیل ہیں، ان سے جب پوچھا گیا کہ کیا وہ لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے میں بھی اپنی بات کوئی کرنا چاہیں گے، تو بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ نہیں، وہ جنرل مشرف کے وکیل ہیں اور وہ کبھی بھی لاہور ہائی کورٹ کی اس کارروائی کا حصہ نہیں رہے، کیونکہ وہ اصولی طور پہ یہ سمجھتے تھے کہ جو خصوصی عدالت کا فیصلہ ہے اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جانا چاہیے، اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں جو کچھ ہوا ہے وہ اس سے اتفاق نہیں کرتے۔ تو یہ معاملہ آج کی مختصر خلاصہ تھا آج کی کارروائی کا، اور یہ کل 11:30 بجے یہ معاملہ دوبارہ بھی دیکھا جائے گا۔ مگر ایک اور دلچسپ بات آپ کو آخر میں بتاتے چلیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں جو ریٹ فائل ہوئی تھی اس کا جو فائل ریکارڈ منگایا گیا، اس ریکارڈ میں کچھ ایسے بھی دستاویزات تھی جیسے کہ جب کوئی ریٹ درخواست دائر کرتا ہے تو اوتھ کمشنر جو درخواست گزار ہے اس کی طرف سے اٹارنی کی تصدیق کرتا ہے، اور پھر جو اٹارنی اس فائل ریکارڈ میں لاہور میں لگائی گئی تھی اس اٹارنی پہ ایک اوتھ کمشنر صاحب ہیں ان کی مہر لگی تھی جس پہ لکھا تھا کہ جنرل مشرف نے یہ اٹارنی جو ہے میری موجودگی میں سائن کی ہے، جبکہ جنرل مشرف جو ہیں وہ دبئی میں بیٹھے ہوئے تھے اور لاہور کے نوٹری پبلک کے ایک اوتھ کمشنر نے مہر لگائی ہوئی تھی، اس مہر میں لکھا تھا کہ پرویز مشرف نے یہ میری موجودگی میں سائن کی ہے۔ تو اس طرح کی تکنیکی قسم کی بظاہر جعل سازیاں جو ہیں یہ فائل ریکارڈ کے اوپر اب سامنے آئی ہیں، اور ان تمام معاملات پہ اب لگتا ہی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے کوئی ایسا فیصلہ دے گی کہ جس میں جن وکلاء نے یہ درخواستیں دائر کیں اور جن ججوں نے ان درخواستوں کو سنا اور جن انتظامی عملے نے یا رجسٹرار نے ان درخواستوں پہ اعتراض نہیں کیا یا وہ والا اعتراض نہیں کیا کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے برخلاف یہاں ریٹ دائر نہیں ہو سکتی، ان سب کے خلاف کچھ نہ کچھ سپریم کورٹ جو ہے اپنے فیصلے میں ضرور کہے گی۔ اس کے علاوہ آج کا دوسرا اہم کیس نواز شریف صاحب کی اپیلیں لگی تھی 21 نومبر کو، 4 سال بعد یہ وہ اپیلیں ہے ایون فیلڈ کی العزیزیہ ریفرنس میں، جس میں نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی تھی اور جس کی وجہ سے وہ نااہل ہیں، تو ان سزاؤں کے خلاف اپیلوں کی آج پہلا دن تھا۔ آج تو کوئی کارروائی نہیں ہوئی، کوئی دلائل نہیں ہوئے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل 2 رکنی بینچ تھا آج طے یہ ہوا ہے کہ پیر کے دن سے باقاعدہ اب ان اپیلوں پہ سماعت ہوں گے۔ نیب سے پوچھا گیا کتنا ٹائم چاہیے، انہوں نے کہا جی ہمیں صرف آدھا گھنٹہ چاہیے، اور اس کا مطلب پھر ہم اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ بظاہر نیب بھی اب پیچھے ہٹ رہا ہے، اور شاید نیب کو بھی احساس ہو گیا ہے، اندازہ ہو گیا ہے کہ ماضی میں جس طریقے سے وہ کچھ قوتوں کا خاص طور پہ اسٹیبلشمنٹ کا اہلکار بنا رہا تو وہ شاید درست نہیں تھا، اور شاید وہ درست مقصد کے لیے بھی نہیں تھا۔ اب کم از کم مقصد درست ہے اور باقی صورتحال شاید ویسے ہی ہوں۔ مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔